बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मौत ऐसी हकीकत है जिससे कोई भी इनकार नहीं कर सकता। मौत से इनकार करना खुदाई से इनकार करने के बराबर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को वो लोग इंतहाई पसंद हैं जो उसकी राह में इस दुनिया से चले जाएं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स हज के इरादे से घर से निकला फिर वो रास्ते में ही मर गया, उसके लिए क़यामत तक के लिए हज का सवाब लिख दिया जाता है। उसके लिए क़यामत तक के लिए उम्रे का सवाब लिख दिया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया, जो दोनों मस्जिदों में से एक जगह इंतकाल कर जाए वो क़यामत के दिन अमन की हालत में उठाया जाएगा। इस वक्त 1500 के करीब हाजी इस दुनिया को खैर आबाद कह चुके हैं। इनमें से 99% लोग बुजुर्ग थे। इस वक्त बेशुमार लोग मक्का के अस्पतालों में पड़े हैं जिनके हालात इंतहाई खराब हैं। सऊदी हुकूमत की जानब से ये भी बताया गया कि मरने वालों में सबसे ज्यादातर लोग वो हैं जो बगैर परमिट के हज अदा कर रहे थे। हज इस्लाम का एक बुनियादी रुकन है। एक दफ़ा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा इकराम ने पूछा, या रसूल अल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को कौन सा अमल सबसे ज्यादा फजीलत वाला है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाना। अर्ज किया गया, इसके बाद कौन सा अमल सबसे ज्यादा फजीलत वाला है? फरमाया, अल्लाह की राह में जिहाद करना। फिर अर्ज किया गया कि इसके बाद कौन सा अमल अफजल है? फरमाया, हज करना। हज इंसान को बुराइयों से पाक करता है। इंसान हज करने के बाद ऐसा हो जाता है जैसे अभी माँ के पेट से पैदा हुआ हो। दोस्तों, 2024 के हज में ऐसे ऐसे मोजज़ात हुए जिन्हें देखकर इंसान का दिल दहल जाता है। इंडिया से ताल्लुक रखने वाला मोहम्मद बशीर, जिसकी उम्र 80 साल के करीब थी, उसके वालिद मस्जिद के इमाम थे। वो सारी उम्र हज की ख्वाहिश लिए इस दुनिया से रुखसत हो गए। इन्होंने अपने बेटे मोहम्मद बशीर से कहा, मेरे बेटे, जिंदगी में एक बार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर जरूर जाना। मेरी जिंदगी की यही ख्वाहिश है कि तुम वहां जाकर मेरे लिए बख्शिश की दुआ करो। मोहम्मद बशीर उस वक्त जवान था। वो 5 बहनों का इकलौता भाई था, लिहाजा उसने मेहनत करके अपनी बहनों की शादी की। उस वक्त उसकी उम्र 50 साल के करीब हो चुकी थी। उसने हज के लिए पैसे इकट्ठे करने में दिन रात एक कर दी। उसने ना ही रात का अंधेरा देखा और ना ही दिन के वक्त चुभती हुई धूप देखी। वो अपने बाप की आखिरी ख्वाहिश को पूरा करना चाहता था। वो हमेशा यही सोचता कि मरने से पहले अपने बाप की ख्वाहिश को पूरा कर दे। 10 साल लगातार मेहनत करने के बाद आखिरकार उसने हज के लिए पैसे इकट्ठे कर लिए। वो बहुत खुश था। वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर में जा रहा है। एक दिन एक हिंदू को पता चला कि मोहम्मद बशीर के पास अच्छी खासी रकम जमा है। चनाचे उसने मोहम्मद बशीर के घर में चोरी करने का प्रोग्राम बनाया। उस हिंदू ने मोहम्मद बशीर के सारे पैसे चुरा लिए। मोहम्मद बशीर को जब सुबह इस बात का पता चला तो उसके पांव के नीचे से जमीन निकल गई। वो घर के सेन में चारपाई पर बैठा धाड़े मारकर रोता रहा। पूरे गांव के लोग ये मामला देखने के लिए उसके घर में जमा हो चुके थे। कुछ हिंदू मोहम्मद बशीर के हालात देखकर खुश हो रहे थे कि सारी जिंदगी हज के लिए रकम इकट्ठी करता रहा। जब जाने का वक्त करीब आया तो सारी रकम चोरी हो गई। मोहम्मद बशीर इस वाक़े के बाद हर वक्त रोता रहता। उसे इस बात का यकीन हो गया, अब उसके बाप की आखिरी ख्वाहिश पूरी नहीं होगी। हिंदुओं के अल्फाज उसके सीने को तार तार कर देते। दोस्तों, जब इंसान हर तरफ से ना उम्मीद हो जाए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी मदद के लिए आसमां से फरिश्ते भेज देता है, जो ना सिर्फ उसे हौसला देते हैं बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से
اس کی ہر خواہش کو پورا کر دیتے ہیں جس کی وہ تمنا رکھتا ہے۔ ایک دن محمد بشیر نماز پڑھ کر گھر کی جانب آ رہا تھا کہ راستے میں ایک آدمی کار سے اترا، اس کے پاس آیا۔ وہ اسے کہنے لگا، بھائی کیا آپ کا نام محمد بشیر ہے؟ محمد بشیر نے اسے ہاں میں جواب دیا۔ وہ کہنے لگا، میرے بھائی مجھے حکم ملا ہے کہ میں آپ کی مدد کروں۔ میں 3 دن پہلے امریکہ سے آیا ہوں۔ مجھے خواب میں کسی آدمی نے کہا کہ تم محمد بشیر کو حج کرواؤ، میری بیٹی کینسر کی مریضہ ہے۔ اس نے کہا کہ تمہاری بیٹی ٹھیک ہو جائے گی، لہٰذا میں آپ سے گزارش کرتا ہوں آپ میرے پیسوں سے حج کریں، اللہ رب العزت آپ کو اس کا اجر دے گا۔ محمد بشیر کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اس نے اس آدمی کو سارا واقعہ بتایا کہ کس طرح وہ حج کے لیے پیسوں کو جمع کرتا رہا، کس طرح اس کے پیسے چوری ہو گئے۔ پھر پورے گاؤں والوں نے دیکھا جس کا ہندو تمسکر اڑاتے وہی حج کرنے کے لیے جا رہا ہے۔ دوستو، امریکہ سے آئے ہوئے آدمی نے اس کی ہر طرح سے مدد کی۔ پورے گاؤں والوں نے خوشی خوشی اسے حج کے لیے رخصت کیا۔ محمد بشیر جب خانہ کعبہ پہنچا تو اس نے خانہ کعبہ کو اپنے باپ کی ساری باتیں سنائیں۔ وہ رو رو کر دعائیں کرتا رہا۔ وہ کہنے لگا، اے میرے رب، میرا باپ ساری عمر تیرے گھر کے دیدار کو ترستا رہا، مجھے اس مقام تک پہنچانے والا بھی تو ہے۔ وقت گزرتا رہا، محمد بشیر خانہ کعبہ میں نفل نمازیں ادا کرتا رہا۔ 8 ذوالحج کو محمد بشیر گروپ کے ساتھ مینا میں گیا۔ اس کے بعد میدان عرفات میں حج پڑا۔ واپسی پر مزدلفہ کی طرف آتے ہوئے وہ بہت تھک چکا تھا۔ دوستو، اگلی صبح جب وہ شیطان کو کینکریاں مارنے کے لیے جانے لگا تو اس کی طبیعت خراب ہو گئی۔ اس دن گرمی بھی انتہا کی تھی۔ محمد بشیر گرمی کی وجہ سے ایک جگہ گر پڑا۔ چند لوگوں نے اسے اٹھایا۔ اس کے بعد چہرے پر پانی کے چھینٹے مارے۔ اس کی حالت کچھ بہتر ہوئی۔ وہ دوبارہ رمی کی طرف چل پڑا۔ ابھی وہ کچھ قدم ہی چلا تھا، وہ لڑکھڑا کر گر پڑا اور اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ یوں محمد بشیر اللہ رب العزت کو پیارا ہو گیا۔ جو لوگ حج کے دوران اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں ان کی میتوں کو واپس نہیں کیا جاتا بلکہ ان لوگوں کو جنت المعلی میں دفن کر دیا جاتا ہے۔ یوں محمد بشیر کو بھی اس دنیا کے مقدس قبرستان میں دفن کر دیا گیا۔ یوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بزرگ کی آخری خواہش کو پورا فرما دیا۔ اگر انسان کی نیت ٹھیک ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے خزانوں کے منہ کھول دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام میرے دیکھنے والوں کو بیت اللہ کی زیارت نصیب فرمائے۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ جسے چاہے اپنے گھر میں بلائے۔ خانہ کعبہ میں جانے کے لیے پیسوں کی نہیں بلکہ اللہ رب العزت سے محبت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی یہ محبت نصیب فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمیں بھی اپنے گھر کا دیدار نصیب فرمائے، آمین۔ دوستو، آپ لوگ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیجئے گا۔ اگر آج کی ہماری ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔